वालेकुम दोस्तों। फरिश्ते अल्लाह ताला की वो मखलूक हैं कि जिनके पास कोई ज़ाती इख्तियार मौजूद नहीं। ये सरता पा अताअत हैं। रब्बे कायनात की जानिब से नाफिज होने वाले अहकामात को मनो अन तस्लीम करते हैं और इन पर अमल करते हैं। दोस्तों, हम ज़मीन पर बसने वाले इंसानों की तादाद शुमार कर सकते हैं। मुख्तलिफ अहादीस की रोशनी में जिन्नात की आबादी से मुताल्लिक अंदाज़े भी लगा सकते हैं। ताहम फरिश्तों की तादाद और आबादी हमारे तसव्वुरात और पैमानों से कहीं ज़्यादा है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, और तुम्हारे रब के लश्कर को उसके सिवा कोई नहीं जानता। सूरह मुदस्सिर आयत नंबर 31। तिरमिज़ी, इब्ने माजा और बेहकी में बयान होने वाली एक हदीस के मुताबिक आसमान में एक हथेली के बराबर भी कोई जगह ऐसी मौजूद नहीं जहाँ कोई फरिश्ता हालत रुकू या सुजूद में ना हो। अहादीस व रिवायात के मुताबिक सिर्फ एक इंसान के साथ 20,000 फरिश्ते हमा वक्त काम करते हैं। इन बातों से ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कायनात में फरिश्ते किस कसरत से मौजूद हैं। दोस्तों, ये तमाम फरिश्ते अपने रुतबों और अफ़वाल के लिहाज से मुख्तलिफ इक़साम में बटे हुए हैं। आज इस वीडियो में हम आपको फरिश्तों की अलग अलग इक़साम, इनके दर्जात और फ़राइज़ से आगाही फराहम करेंगे। मलाइकाए मुकर्रबीन। मलाइकाए मुकर्रबीन, जिन्हें अहले किताब आर्कएंजल्स भी कहते हैं, दीगर तमाम फरिश्तों में सबसे अफजल और रब्बे कायनात के सबसे करीब तरीन हैं। सैयदुल कौनैन हज़रती मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मलाइकाए मुकर्रबीन से मुताल्लिक इरशाद फरमाते हैं कि मामलाती दुनिया का इंतज़ाम चलाने वाले 4 फरिश्ते हैं, जिब्राईल, मीकाईल, इसराफील और मलकुल मौत। जिब्राईल हवाओं और लश्करों के सरकर्दा हैं, जबकि मीकाईल बारिश और नबातात की। मलकुल मौत अरवा कब्ज़ करने पर मुकर्रर हैं और इसराफील मज़कूरा फरिश्तों को उनकी उमूर और इंतज़ामात की इत्तला फराहम करते हैं। इब्ने अबी हातिम दुर्रे मंसूर। इन मलाइकाए मुकर्रबीन की रसाई सिदरतुल मुंतहा नामी एक मकाम तक है। ये 7वें आसमान पर मौजूद वो आखिरी मकाम है कि जिसके आगे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कायनात में मौजूद किसी भी दूसरी मखलूक ने कदम नहीं रखा। मलाइकाए मुकर्रबीन कहलाए जाने वाले ये फरिश्ते अनबिया अलैहिमुस्सलाम तक वही पहुँचाने और मुख्तलिफ सरकश कौमों पर अजाब नाजिल करने की जिम्मेदारियां भी निभाते रहे हैं। मलाइकाए असफल। मलाइकाए असफल दूसरे दर्जे के फरिश्ते कहलाते हैं, जो अपनी जानिब से कुछ नहीं सोचते। ये फरिश्ते बिल्कुल मशीन की तरह काम करते हैं, जिनके सामने कोई ज़ाती नफ़ा व नुकसान नहीं होता। इन फरिश्तों को कासिद फरिश्ते या रूहानियोन भी कहा जाता है। ये ज़मीन पर मौजूद इंसानों के जहन में अल्लाह की मर्ज़ी और इसके अहकामात मुनकशिफ करते हैं। ये फरिश्ते किसी इंसान या जमात में बहादुरी, साबित कदमी और फतह करने का जज्बा पैदा करते हैं, तो किसी इंसान या जमात में बुज़दिली या कमज़ोरी के ख़यालात भी इंस्पायर करते हैं। इन फरिश्तों की रसाई बैतुल मामूर नामी मकाम तक होती है। ये सिदरतुल मुंतहा से नीचे एक मकाम है जिसे फरिश्तों का काबा भी कहते हैं। यहाँ हर रोज़ 70,000 फरिश्ते इबादत और तवाफ़ के लिए आते हैं। मलाइकाए असफल या कासिद फरिश्ते सिर्फ वही अमल करते हैं जिसका उन्हें ऊपर के फरिश्तों यानी मलाइकाए मुकर्रबीन की तरफ से इल्हाम होता है। मलाइकाए अर्ज़ी व समावी। कुरान मजीद में फरिश्तों की इस जमात के बारे में बयान होता है कि ये फरिश्ते हमा वक्त अपनी परवरदिगार की हम्दो सना में मसरूफ़ रहते हैं। रब्बे कायनात के लिए सजदा, रुकू, तस्बीह और पाकी बयान करते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजते हैं। मोमिनीन पर रहमतें नाजिल करते हैं, उनके लिए तौबा व इस्तग़फ़ार करते हैं, जबकि कुफ़ार पर लानत व मलामत करते हैं। हदीस नबवी के मुताबिक आसमान में कोई 4 उंगलियों के बराबर भी ऐसी जगह मौजूद नहीं जहाँ कोई फरिश्ता अपने रब के सामने रुकू व सुजूद की हालत में ना हो। तर्जुमा: ज़मीन व आसमान में जितने फरिश्ते हैं सब उसी को सजदा करते हैं और वो तकब्बुर नहीं करते। सूरह नहल आयत नंबर 49। तर्जुमा: और तमाम फरिश्ते अपने रब की पाकी बयान कर रहे हैं
اور زمین والوں کے لیے استغفار کر رہے ہیں۔ سورہ شعراء آیت نمبر 5۔ کرامن کاتبین، فرشتوں کی یہ قسم ہر انسان کے ساتھ موجود ہے۔ ان کی یہ ڈیوٹی ہے کہ یہ انسان کے ہر عمل کا ریکارڈ رکھیں۔ ترجمہ: یقیناً تم پر نگہبان ہیں کرامن کاتبین، جانتے ہیں جو تم کرتے ہو۔ سورہ انفطار 10-12۔ حضرت ابن جریج رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کرامن کاتبین 2 فرشتے ہیں۔ ان میں سے ایک انسان کی دائیں طرف ہوتا ہے جو نیکیاں تحریر کرتا ہے، اور ایک اس کی بائیں طرف جو برائیاں لکھتا ہے۔ دائیں طرف والا فرشتہ اپنے ساتھی کی گواہی کے بغیر نیکی لکھ دیتا ہے، مگر بائیں طرف والا فرشتہ اپنے ساتھی فرشتے کی گواہی کے بغیر کوئی برائی نہیں لکھتا۔ قرآن مجید میں کرامن کاتبین نامی ان فرشتوں کا ذکر تفصیل کے ساتھ موجود ہے۔ خزنۃ الجنہ، جس طرح اللہ تعالیٰ نے زمین پر بسنے والے انسانوں پر فرشتے مختص کیے ہیں، بالکل اسی طرح جنت اور جہنم میں بھی فرشتوں کو انسانوں کا نگران بنایا گیا ہے۔ جنت میں رہنے والے انسانوں کی مددگار اور نگہبان فرشتوں کو خزنۃ الجنت کہا جاتا ہے۔ لفظ خزنہ خازن کی جمع ہے، جس کے معنی ہیں کسی شے کی یا کسی جگہ کی حفاظت کرنے والا۔ بہت سی روایات کے مطابق ان فرشتوں کی سردار کا نام رضوان بتایا جاتا ہے، جنہیں داروغائے جنت کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے۔ جنت کی نگران فرشتوں کی تعداد کتنی ہے اور یہ کون کون سی فرائض انجام دیں گے، اسلامک لٹریچر اس بارے میں کچھ زیادہ معلومات فراہم نہیں کرتا۔ خزنۃ الجہنم، خزنۃ الجہنم یا جہنم کی نگران فرشتے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خبر دی ہے کہ یہ وہ فرشتے ہیں کہ جو جہنمیوں کو ابلتے ہوئے پانی اور زقوم پر مشتمل کھانا پیش کریں گے۔ جہنم پر تعینات ان پہرےداروں کی تعداد 19 بتائی جاتی ہے۔ ان پہرےداروں کے سردار یعنی داروغائے جہنم کا نام مالک بیان کیا جاتا ہے، جس کی معنی ہے قوت و سختی۔ یہ بہت ہی سخت دل فرشتے ہیں جو اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے، بلکہ انہیں جو بھی فرمان دیا جاتا ہے یہ اسے فوراً بجا لاتے ہیں۔ ترجمہ: اے ایمان والو، اپنے آپ اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں، جس پر سخت دل مضبوط فرشتے مقرر ہیں، جنہیں جو حکم اللہ دیتا ہے اس سے نافرمانی نہیں کرتے، بلکہ جو حکم دیا جائے بجا لاتے ہیں۔ سورہ تحریم آیت نمبر 6۔ موت کے فرشتے، اللہ تعالیٰ کے یہ فرشتے انسان کو ایک عالم سے دوسرے عالم میں منتقل کرنے کا کام سر انجام دیتے ہیں۔ ان فرشتوں کے سردار کا نام عزرائیل ہے، جنہیں فرشتۂ اجل یا ملک الموت کے القابات سے بھی پکارا جاتا ہے۔ ملک الموت کی ماتحتی میں کام کرنے والے فرشتوں کی تعداد بے شمار ہے، جس کا کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ قرآن کریم میں ان فرشتوں سے متعلق بیان ہوتا ہے، کہہ دیجئے انہیں موت کا فرشتہ فوت کرے گا جو تم پر مقرر کیا گیا ہے، پھر تم اپنے پروردگار کی جانب پھیرے جاؤ گے۔ سورہ فصلت آیت نمبر 11۔ حاملین عرش، یہ اللہ کے وہ فرشتے ہیں جو عرش کو تھامے ہوئے ہیں، اور وہ فرشتے جو اس کے ارد گرد ہیں، یہ سب اللہ کی حمد و تسبیح بیان کرتے ہیں اور اللہ کے حکم ماننے کو ہر دم تیار رہتے ہیں۔ ترجمہ: اور تو فرشتوں کو اللہ کی عرش کے ارد گرد حلقہ باندھے ہوئے اپنے رب کی حمد و تسبیح کرتے ہوئے دیکھے گا۔ سورہ زمر آیت نمبر 75۔ دوستو، یہ تھی فرشتوں کی چند اقسام جو کہ معتبر اسلامی کتب سے اخذ کی گئی ہیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ اگر واقعی ایسا ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، تاکہ آپ بھی اپنے جیسے دوسرے افراد کے علم میں اضافے کا ذریعہ بن سکیں۔